अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नकीबुल्लाह महसूद कौन था और उसे क्यों जेली पुलिस मुकाबले में मारा गया? उसका साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की बेटी से क्या ताल्लुक़ था? क्या नकीबुल्लाह महसूद कल अदम तहरीक तालिबान का रुकन था या फिर एक बेगुनाह शहरी? दोस्तों, आज की वीडियो में हम नकीबुल्लाह महसूद की मुकम्मल कहानी जानेंगे। नकीबुल्लाह महसूद 1990 को जनूबी वज़ीरिस्तान के सब डिवीज़न मकीन में पैदा हुआ। उसका ताल्लुक़ पश्तून कबीले अब्दुल्ला महसूद से था। नकीबुल्लाह महसूद का असल नाम नसीमुल्लाह और निक नेम वीर था। 2009 में पाकिस्तान आर्मी के ऑपरेशन राह निजात के बाद नकीबुल्लाह अपने ख़ानदान के साथ कराची आ गया और बतौर मज़दूर काम करना शुरू कर दिया। नकीबुल्लाह मेहनत मजदूरी करके अपना घर चलाता रहा और साथ साथ कुछ रकम भी बचाता रहा कि उससे कोई छोटा मोटा कारोबार शुरू कर सके। वो अबुल हसन अस्फ़हानी रोड पर अपने कपड़े का कारोबार शुरू करना चाहता था कि इस दौरान 3 जनवरी 2018 को नकीबुल्लाह महसूद और उसके 2 दोस्तों हज़रत अली और मोहम्मद कासिम को SSP मलीर राव अनवार के आदमियों ने सादा कपड़ों में मलबूस होकर गुलशेर आगा के होटल से अगवा कर लिया। 6 जनवरी को नकीबुल्लाह के 2 दोस्तों को छोड़ दिया गया, लेकिन नकीबुल्लाह को अपनी तहवील में रखा गया और उस पर काफ़ी तशद्दुद किया गया। 13 जनवरी 2018 को नकीबुल्लाह को एक झूठे इनकाउंटर में मार दिया गया। 17 जनवरी 2018 को छिपा वेलफेयर फाउंडेशन ने नकीबुल्लाह महसूद की लाश को उनके ख़ानदान के हवाले कर दिया। 18 जनवरी को उनके ख़ानदान ने उनका नमाज जनाजा अदा किया और उसी दिन नकीबुल्लाह को उनके आबाई घर मकीन में सुपुर्द खाक कर दिया गया। पूरे मुल्क में नकीबुल्लाह के कत्ल पर जगह जगह एहतजाज हुए। SSP मलीर राव अनवार का कहना था कि नकीबुल्लाह का दहशतगर्द तंजीमों तालिबान और दाइश से ताल्लुक़ था। नकीबुल्लाह महसूद के ज़ेर कफ़ालत उनकी अहलिया 2 बेटियां और 1 बेटा थे। 24 जनवरी 2019 को पाकिस्तानी एंटी टेररिज्म कोर्ट ने नकीबुल्लाह महसूद को बेगुनाह करार दिया और SSP राव अनवार के इनकाउंटर को जैली करार दे दिया। इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत ने SSP इन्वेस्टिगेशन आबिद कायम खानी की 5 रिपोर्ट्स की रोशनी पे मुकदमात खारिज करने का हुक्म जारी किया। नकीबुल्लाह के ख़िलाफ़ दायर 5 मुकदमात की अलग अलग तहकीकात की गई और तमाम इल्ज़ामात को गुमराह कुन करार दिया गया। अदालत ने अपने फ़ैसले में लिखा कि पुलिस की तहकीकाती रिपोर्ट से मालूम होता है कि शाह लतीफ़ थाने के SHO अमानुल्लाह मरवत की सरबराही में पुलिस को बख्तरबंद गाड़ी में गश्त के दौरान खुफिया इदारों से मालूमात मिली कि उस्मान खासखीली गोठ में दाइश और लश्कर जंगवी के दहशतगर्द एक सेफ हाउस में मौजूद हैं। SHO ने हुकाम बाला को आगाह किया और मज़ीद नफरी तलब की और जिसके बाद किए गए मुकाबले में नकीबुल्लाह अपने 2 और साथियों समेत मारा गया। अदालत के तहरीरी फ़ैसला में बताया गया कि SSP आबिद कायम खानी की रिपोर्ट से मालूम होता है कि नकीबुल्लाह को 4 जनवरी 2018 को 2 अफराद मोहम्मद कासिम और हज़रत अली के हमरा कराची के इलाके अबुल हसन अस्फ़हानी रोड पर वाक़या एक होटल से उठाया गया, लेकिन बाद में दोनों साथियों को छोड़ दिया गया, जिन्होंने बतौर चश्मदीद गवाह बयान भी कलम बंद कराए। अदालत के हुक्मनामे के मुताबिक मुश्तबा मुकाबले की FIR के मुताबिक पुलिस के चंद एहलकारों की वहाँ पर मौजूदगी की तस्दीक हुई है, जबकि मोबाइल टेलीफोन के रिकॉर्ड के तज्ज़िये के मुताबिक SSP राव अनवार की भी मौजूदगी का पता चलता है। राव अनवार के मीडिया में दावे और कमेटी के रूबरू बयान के बरक्स नसीबुल्लाह उर्फ नकीबुल्लाह की किसी दहशतगर्दी की सरगर्मी में मुलव्वस होने का कोई सबूत नहीं मिला। जाए वक़ूआ से मिलने वाले शवाहिद और फॉरेंसिक रिपोर्ट इल्ज़ामात को साबित नहीं करते, लिहाजा 5 मुकदमात खारिज किए जाते हैं। नकीबुल्लाह के ख़िलाफ़ मुकदमात खारिज होने और उसके बेगुनाह साबित होने पर पूरे पाकिस्तान में एहतजाज शुरू हो गए और लोगों का मुतालबा था कि नकीबुल्लाह को इंसाफ दिलाया जाए, जबकि SSP मलीर राव अनवार को फांसी पर लटकाया जाए। लेकिन अफसोस की बात है कि इन सब के बावजूद राव अनवार के ख़िलाफ़ कुछ भी नहीं हो सका। दोस्तों, अब बात करते हैं नकीबुल्लाह महसूद और आसिफ अली जरदारी की बेटी बख्तावर भुट्टो जरदारी के मुतल्लिक कि आया नकीबुल्लाह का बख्तावर भुट्टो से ताल्लुक़ था या नहीं। क्या नकीबुल्लाह को बख्तावर की वजह से कत्ल किया गया?
تو چلیں آج اس بات سے بھی پردہ اٹھا لیتے ہیں۔ دوستو، حقیقت کا علم تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے سوا کسی کو بھی نہیں، لیکن ایک انٹرنیشنل ویب سائٹ globalvillagespace.com کے مطابق بے نظیر بھٹو کی صاحبزادی آصفہ بھٹو نے ایک ٹویٹ میں پشتون تحفظ موومنٹ کے رہنما منظور پشتین کی گرفتاری کی مذمت کی۔ اس ٹویٹ پر آصفہ بھٹو کو جواب دیتے ہوئے سینتھیا ڈی ریٹشی نے پیپلز پارٹی اور پشتون تحفظ موومنٹ کو آڑے ہاتھوں لیا۔ ایک ٹویٹر صارف اس بحث میں کود پڑا اور کہا کہ نقیب اللہ محسود کے قتل کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف تحقیقات کروائی جائیں، کیونکہ نقیب کے قتل کی بنیاد پر ہی پشتون تحفظ موومنٹ کو تقویت ملی ہے۔ اس صارف کو جواب دیتے ہوئے امریکی صحافی نے جو بات اپنی ٹویٹ میں کہی اس نے تو آگ لگا دی۔ خاتون صحافی نے لکھا کہ کچھ رپورٹس کہہ رہی ہیں کہ مقتول نقیب اللہ محسود کا زرداری کی بیٹیوں میں سے ایک کے ساتھ معاشقہ چل رہا تھا اور ان دونوں کو ملانے میں پی ٹی ایم کی رہنما گل علی اسماعیل نے سہولت کار کا کردار ادا کیا تھا۔ اس خبر پر پاکستان میں سیاحت کے لیے آنے والی بلاگر سینتھیا ڈی ریٹشی کو پیپلز پارٹی کی جانب سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ پارٹی کی جانب سے کہا گیا کہ ایسا پہلی بار نہیں ہو رہا، اس سے قبل محترمہ بے نظیر بھٹو بھی اسی طرح کے الزامات کا سامنا کر چکی ہیں۔ ہم ان کی بیٹیوں کو اس کا نشانہ ہرگز بننے نہیں دیں گے۔ اس کے جواب میں سینتھیا ڈی ریٹشی کا کہنا تھا کہ گالی دینے کا شکریہ، لیکن میں وہ پہلی نہیں ہوں جس نے یہ بات کی ہے اور نہ ہی آخری ہوں گی۔ میں بختاور کی شہرت کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتی۔ ایک لبرل پارٹی کی کارکن ہونے کی حیثیت سے وہ جس سے چاہے مل سکتی ہیں یا نہیں۔ اس کے جواب میں معروف اینکر جمیل فاروقی کا کہنا تھا کہ 2 سال قبل میں نے یہ سٹوری لکھی تھی، میرے کالم نے بڑوں کو ہلا کر رکھ دیا تھا، مگر نہ ہل سکا تو راؤ انوار نہ ہل سکا۔ انہوں نے کہا کہ اب امریکی بلاگر بولی ہے تو یہ اس بات کی تصدیق ہے کہ میرے کالم میں چھپنے والی سٹوری بالکل درست تھی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ امریکی صحافیوں کو تحقیقات میں 2 سال لگانے پر 21 توپوں کی سلامی دینی چاہیے۔ واضح رہے کہ 2018 میں ایک کالم میں اینکر جمیل فاروقی کا کہنا تھا کہ نقیب اللہ محسود کے سندھ کی معروف سیاسی شخصیت کی بیٹی سے تعلقات تھے، جس کی وجہ سے پولیس کو اسے قتل کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ماڈل جیسا دکھنے والا نقیب اللہ محسود ایک اہم سیاسی رہنما کی بیٹی سے عشق کر بیٹھا تھا، جبکہ لڑکی بھی اس پر فدا تھی۔ نقیب اللہ محسود اور وہ لڑکی دونوں ماڈلنگ میں دلچسپی رکھتے تھے۔ ذکر کرتے ہوئے جمیل فاروقی کا کہنا تھا کہ دونوں کے درمیان ایک خفیہ کال بھی ہوئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ دونوں شادی کر لیں گے۔ اس حوالے سے نقیب اللہ محسود کا کہنا تھا کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے، ایک ڈر تو بیوی بچوں کی طرف سے ہے اور دوسرا ڈر تمہارے گھر والوں کی طرف سے۔ اس پر لڑکی نے جواب دیا کہ کچھ نہیں ہوتا، تاہم دونوں کی رضامندی سے یہ معاملہ جنوری تک مؤخر کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے مزید لکھا تھا کہ لڑکی کی ہر کال ٹریس ہو رہی تھی۔ اس پر لڑکی کے امیر باپ نے، جو کہ سندھ سیاسی جماعت کا عہدیدار بھی ہے، اس نے اس معاملے سے بچنے کے لیے متعلقہ تھانے کے ایس ایچ او سے رابطہ کیا اور نقیب اللہ محسود کو ٹھکانے لگانے کا کہا، جس پر مذکورہ پولیس افسر نے اس معاملے سے راؤ انوار کو آگاہ کیا اور پھر سادہ کپڑوں میں ملبوس اہلکاروں نے نقیب اللہ محسود کو ہوٹل کے باہر سے اٹھایا اور اس کو ٹھکانے لگا دیا۔ کالم کے آخر میں جمیل فاروقی نے لکھا تھا کہ یہ کہانی کتنی درست ہے اس کے بارے میں تو بعد میں پتہ چلے گا، لیکن بعد میں اس بات کی تصدیق امریکی بلاگر نے بھی کر دی تھی۔ دوستو، اب اس کہانی میں کتنا سچ ہے اور کتنا جھوٹ، اس کا اظہار اپنے کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔